I would use the word cute. I think it's a very cute drama. बहुत sweet, प्यारा ड्रामा है. यानी कि आपको रोमांस का भी एक बड़ा मज़ा आता है, कॉन्फ्लिक्ट्स भी हैं लेकिन वो इतने भारी नहीं लगते आपको. स्क्रीन बहुत प्यारी है, कैरेक्टर्स बड़े प्यारे हैं, जहाँ पे हारून इन कैमरा देख के ऑडियंस को इंगेज करता है, वो मेथड मुझे बड़ा अच्छा लगता है. एंड हारून मेरा मतलब है आहद, आई थिंक कास्टिंग वाइज वाज परफेक्ट फॉर दिस रोल. ओवरऑल इनकी जो जोड़ी है बहुत अच्छी लग रही है. आहद एंड माया लुकिंग वेरी ब्यूटीफुल टुगेदर. सब खूबसूरत, माया खूबसूरत, फ्रेम खूबसूरत. इट वाज जस्ट लुकिंग गॉर्जियस. द होल थिंग वाज लुकिंग सो एस्थेटिकली ब्यूटीफुल. सो ये ना, ये विजुअल मीडियम्स हैं मुकरम. ज़रूरी है कि जो आप देख रहे हैं ना, यू वॉचिंग, हम पढ़ नहीं रहे, हम देख रहे हैं आंखों से, वो उसमें वो चीज़ आने, ऑथेंटिक वो एक आना चाहिए, चाहे वो ट्रेजेडी हो. हाल कहाँ है ये मैं चाहता हूँ हम इस कैंपेन पे बात करें. अच्छा देखें, सारी स्टेटमेंट तो दे दी नहीं, बट आई वांट ये इतनी डिटेल, इतनी अच्छी बात थी. नहीं तो देखें, ओके, सो लेट मी गिव माय थिंग ऑन राइटिंग डायरेक्शन. ठीक है, सबसे पहले तो ये है, इसका जो प्रेमिस है, सिंगल मदर विद अ यंग चाइल्ड. ये मैंने पिछले हफ्ते भी बोला कि आई लव द फैक्ट कि ये लड़की एक डिवोर्स्ड सिंगल मदर, एक छोटे बच्चे के साथ, करियर वुमन, or how he and his family and everybody have accepted and adopted it, no problem. But it's been done in such a realistic manner कि overall concept ही इतना अच्छा है कि यार people should move on in life and have continue to live. यहाँ पे होता है ना, तलाक शुदा है तो हो ये मसला, अच्छा बच्चे भी हो ये मसला. भाई ये मसले नहीं होते. life goes on after so much. and हारून एज अ कैरेक्टर पहले दिन से इनको जैसे लिखा गया है, ऐसे ही लिखा गया है कि बेसिकली तालीम याफ्ता मैच्योर आदमी इन अ वेरी सॉर्ट ऑफ लाइट हार्टेड वे. एक्चुअली तो बड़ा सेंसिबल लड़का है, लेकिन उसको ईजी सॉर्ट ऑफ कैरेक्टर बनाया हुआ है. अच्छा, अब फारूक रिंद को मैं जानती हूँ बिकॉज आई हैव डन अ लॉट ऑफ वर्क विद फारूक एंड आई एम वेरी वेरी फॉन्ड ऑफ फारूक. फारूक एज अ डायरेक्टर, उनके अंदर ना एक बहुत ही सेंसिटिव रोमांटिक आदमी रहता है. ठीक है, तो आप अगर अच्छी स्क्रिप्ट दें, जो फ़ायज़ा ने दी है, फ़ायज़ा ने बहुत अच्छी स्क्रिप्ट लिखी है, फारूक रिंद फिर यही काम दिखाते हैं आपको कि हाउ टू शो इमोशन, रोमांस, सेंसिटिव टॉपिक्स, एवरीथिंग इन अ वेरी मैच्योर एंड वेरी सेंसिबल मैनर. तो ड्रामा डजंट हैव टू बी टॉक्सिक ऑल द टाइम. यू नो, ड्रामा कैन बी ऑल्सो वेरी प्लीजिंग, ड्रामा कैन ऑल्सो बी एंटरटेनिंग. तो उस हवाले से मुझे लगता है जो आपको एक मोहब्बत और में मिल रहा है, वो ये मिल रहा है कि आपको बहुत बड़े आइडियाज़, चाहे वो कुत्सिया का जो कैरेक्टर है जहाँ पे आप देख रहे हैं कि वो बहन सिस्टर इन लॉ के साथ क्या हो रहा है, या आप माया के कैरेक्टर के साथ देख लें जहाँ एक उनके कैरेक्टर के साथ क्या हो रहा है. दीज आर वेरी बिग आइडियाज़ कमिंग इन अ वेरी नाइस सॉफ्ट स्वीट रोमांटिक पैकेजिंग. और वो शुरू में मैं उस आइडिया की बात कर रहा था, वो आइडिया कितना खूबसूरत था. नहीं, और ये सारा ओवरऑल देखें ना, जो देखिए आपने तो बहुत अच्छी बात की, बहुत कम मर्द ये करते हैं कि जी इस औरत ने मुझे बच्चे दिए हैं, मेरी आगे की नस्ल पैदा करके दी है, तो मैं सबसे पहले तो इस औरत की हिफाजत करूं. यहाँ पे अक्सर किया, यहाँ नहीं दुनिया में क्या होता है कि पहले आप एक आदमी से शादी करती हैं, आप फिर आपके बच्चे होते हैं. अक्सर ये होता है कि बच्चे प्रायोरिटी हो जाते हैं, फिर द वाइफ गोज इनटू द बैकग्राउंड. एंड वेरी फ्यू मैन प्रायोरिटाइज द वुमन आफ्टर चिल्ड्रन कम इनटू द सीन. सडनली you forget the woman who's given you these children and the children become मेरा खून ना. हाँ. तो ये तो दुनिया में है मुकरम, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं है, दुनिया नहीं, मैंने कहा वैसे कितनी अच्छी बात है. जो देखें हम एक ग्रीन फ्लैग देख रहे हैं मलिक में, हारून मलिक. आप तलाक ले सकते हैं एक आदमी औरत से, आप अपने बच्चों से तलाक नहीं ले सकते. राइट, दैट इज द ओवरऑल कॉन्सेप्ट व्हाई मेन इन्वेस्ट इनटू द चिल्ड्रन एंड नॉट द वुमेन. यू अंडरस्टैंड? यू कैन डिवोर्स द वुमन, यू कांट डिवोर्स योर चिल्ड्रन. सो वही ब्लड लाइन वाला चक्कर आ जाता है. But it of course it's a very good concept. देखिए, जैसे हम आज बात कर रहे थे कि मलिक हारून जो है ग्रीन फ्लैग है, जैसे आप कह रही थी कि एक ऐसा इंसान जो कि अच्छे मर्द दिखाए जाएं, लेकिन अगर ये एक अच्छाई इस तरह से एक हो. नहीं, आप बात कर रहे हैं फाइनेंशियली. देखिए हर किस्म की अच्छाई होती है. एक तो जुबानी अच्छाई होती है ना, प्यार मोहब्बत स्वीट ऑल बकवास होता है, बिकॉज आगे जाके वो बहुत जरूरी होता है कि टॉक्सिक को आपका, बट नॉट अलोन एंड नॉट, वो लॉन्ग टर्म सस्टेनेबिलिटी नहीं होती. शुरू में आपको लास्ट लव सब प्रैक्टिकलिटी की बात कर रहा हूँ. आगे जाके यू बिकम मैच्योर एडल्ट्स, यू बिकम पार्टनर्स, your relationship changes. Practically speaking, if you really genuinely care about somebody, you are going to give them security, man or woman, एक sense and feeling of security and practical security.
اینڈ اکثر یہ ہوتا ہے کہ ویمن انفارچونیٹلی ڈونٹ گیٹ اٹ. تو بہتر ہے کہ خواتین کام کر کے اپنے ہی پیسے کمائیں, اپنا ہی بینک بنائیں چلائیں اور اپنا ہی گھر لیں اور اپنی حفاظت رکھیں, بیکاز ویری فیو مین ایکچولی ڈو دس. اینڈ آئی ایم گلیڈ کہ کیریکٹرز لائک دس آر ریٹن, ہارون ٹائپ کیریکٹرز, جہاں پہ کتنے خواتین کو بھی آنا چاہیے, سوچنا چاہیے. بھائی لڑکیاں کتنی بے وقوف ہیں, ہم عورتیں ہم بے وقوف ہیں یار. ہمیں عشق ہو جاتا ہے, محبت ہو جاتی ہے, پھر ہم دیکھتے ہیں یار کتنا خوبصورت ہے, کتنا اچھا ہے, ہائے ہائے مجھے گجرے لا کے دے دیے اس نے. ہم بھی تو اسٹوپڈ چیزوں پہ ہم لوگ وہ ہو جاتے ہیں, تو کس میں خوش ہونا چاہیے؟ نہیں یہ باتیں ٹھیک ہے, بٹ آئی تھنک وین یو گو انٹو پریکٹیکل لائف اینڈ دیر سم تھنگ ٹو بی سیڈ اباؤٹ ارینج میرجز دیر, کہ بھائی آپ اوور آل آپ کا حق مہر, آپ کی سیکورٹی, آپ ہو آر یو, آپ کتنے کماتے ہیں, آپ کون ہیں, آپ کی فیملی کیا. اچھا فیملی بیک گراؤنڈ ایک تو میں آپ کو یہاں پہ بات, باقی چلے پیسہ سب چھوڑ دیں. ڈی این اے جو ہے نا, گرلس, you girls who are going to marry, check the man's DNA before you marry him, because آگے جا کے جو بچے پیدا کریں گے نا, یہ ان بچوں میں وہی ڈی این اے آ رہا ہوگا جو اس کی 10 پشتوں سے آ رہا ہوگا. تو پھر ڈی این اے کے you check the family. اچھا اب چیک کر لیا, اب کیا آئے گا ڈی این اے میں, کیا آئے گا؟ ارے بھائی you see, آدھے coming from trauma backgrounds, آدھے coming ٹراماز کیسے پتہ چلے گا؟ نہیں پتہ چل جاتا ہے, broken homes میں ٹراماز ہوتے ہیں, آپ کو پتہ چل ڈی این اے سے آپ کے ٹراماز پتہ چل جاتے ہیں؟ of course پتہ چل جاتا ہے. ڈی این اے میں ٹراما از جنریشنل نا, وہ آپ کے ڈی این اے میں چلا جاتا ہے. جنریشن ٹراما کیا چل رہا ہے؟ یا تم نے اپنی نانی سے کبھی نہیں سنا اس کا تو خون ہی گندا ہے. ہاں تو یہ, اور وہ ان عورتوں میں بڑا وہ سینس تھا یار. اچھا پھر دوسرا مینٹل ہیلتھ. مینٹل ہیلتھ ڈی این اے سے کیسے پتہ چلے گا؟ نہیں ڈی این اے میں مینٹل ہیلتھ آف کورس, آپ کے کتنے آپ کے مینٹل ہیلتھ ڈس آرڈرز ہوتے ہیں جو گو فرام جنریشن ٹو جنریشن یار. واٹ یو ٹاکنگ اباؤٹ بائی پولر. ڈاکٹر روبینہ کچھ بتا رہی ہے, ڈاکٹر روبینہ, بٹ مجھے check if there's depression in the family, check if there's bipolar. Really? Of course it is. Can you check it? It's a scientifically proved. Can you check it? schizophrenia, bipolar, depression, everything. Wow. اچھا then check on, اچھا یہ تو mental ہو گیا. جو لوگ physical سمجھتے ہی نہیں people, آپ لوگ جب ڈاکٹر آفس جاتے ہیں پہلی دفعہ تو آپ کو ایک فارم ملتا ہے, پلیز ٹک دا فارم. کیا لکھا ہوتا ہے؟ Do you have any history of heart disease in the family? Do you have history of any mental disorder in the family? cancer in the family. Cancer. ارے چیک کر لینا بھائی, یہ فارم دینا چاہیے جب آپ شادی کر رہے ہوتے ہیں. فرینکلی ایک فارم ہونا چاہیے کہ جی یہ فارم ان فیکٹ شادی is a contract. more than the nikah nama, with the nikah nama there should be a health form. It's a contract. ایک ہیلتھ فارم ہونا چاہیے کہ آپ ایمانداری سے بتائیں یار, I know somebody who has married her two sons who are special needs sons to girls, poorer girls from villages who are healthy, so that they become the nannies to these boys because they're rich boys but they're special needs. I know. انہوں نے گاؤں سے لڑکیاں لے کے شادی کر کے کہ میں مر گئی تو یہ بیویاں جو ہے نا, کیونکہ ان کو گھر پیسہ سب ملا, یہ میرے بیٹوں کا خیال رکھتی رہیں گی. یہ تو ہوتا ہے. Oh God. So what I'm trying to say is that there should be some kind of a thing, I think. Legally maybe the government should think about this. I'm being very serious. کہ there should be, جیسے آپ کہتے ہیں نا, جب آپ کو اگر تھیلیسیمیا مائنر ہے تو you have to get a blood test done. اگر تھیلیسیمیا مائنر ہے تو آپ کو بلڈ ٹیسٹ کرنا ہوتا ہے تاکہ 2 تھیلیسیمیا مائنر کے بچے نہیں ہو سکتے, کیونکہ وہ بچے کا پھر تھیلیسیمیا میجر ہو جاتا ہے, وہ پھر بلڈ ڈیزیز ہے. Just like that, these things should be a law, I feel. So here is یہ coming back to the drama, ابھی جو ہم نے نا, سوری میں کٹ کر رہا ہوں, لیکن یہ دیکھیں کتنی انٹرسٹنگ بات ہے رائٹنگ کی, کہ ہماری بات کہاں سے کہاں چلی گئی, کہ اتنی انٹیلیجنٹ رائٹنگ ہے کہ آپ اس طرح کی ڈسکشن ہو سکتے ہیں, اس طرح کی تھاٹس آ سکتی ہیں. ویری ویل ڈن فائز افتخار احمد سے. ایبسلیوٹلی. اینڈ آئی تھنک دیٹ کمنگ بیک ٹو دا ڈراما, ابھی آپ نے بالکل, آپ نے بیسکلی آپ نے نا وہ جو آئسنگ ہے نا, وہ کیک تک نہیں ہم پہنچے, اوپر کا ابھی ہم وہ ٹٹول رہے ہیں, یو نو, ابھی وی ہیونٹ بروکن دی آئس فرینکلی. There is so much to discuss when it comes to relationships and marriage and divorce and children and generations. اگر میں واپس جا سکتی نا اپنے جوانی میں, when I was thinking of marrying, ابھی جوان ہے, اب کیا ہو گیا, thinking of when I was ہمایوں marrying, سید فاضل مصطفیٰ سے کے ساتھ ڈرامہ کرنا چاہ رہے ہیں. تو میں ثانیہ کو تو نانی بنا دیا, دادی بنا دیا. میں I would definitely say I want a checklist. I want a checklist. آپ بتائیں آپ کے مدر, فادر, گرینڈ فادر, گرینڈ پیرنٹس, ہیلتھ, ویلتھ, میں تو چیک لسٹ. اچھا عتیقہ جی, محبت ہو گئی کسی سے آپ کو اور پھر چیک لسٹ, محبت بہت اچھی بات ہے, پھر آپ رومانس تو لوگ رکھیں, چھپاتے ہیں بچے نہ پیدا کریں, پھر آپ اوکے don't have children with that person, پھر آپ اڈاپٹ کر لیں. because what you're doing, پرابلم یہ ہے نا کہ سوسائٹی جو ہماری to hell with society یار.
हाँ, I'm not talking about you and me. We are privileged people, but हाँ, but in the lower tabka वो तो छुपाते हैं if there's a disease or course. something, because then they know बिल्कुल. कि वो शादी कभी होगी नहीं. यही And the disasters happen afterwards. वो पता नहीं क्या हो देखिए गया मसला ये. ये होता है, आपने एक तो औरत के साथ धोखा या मर्द के साथ धोखा किया, either बिल्कुल. way. फिर आपने जो बच्चे पैदा किए from उनके that साथ union, सबसे बड़ा धोखा होता सबसे है. बड़ा जुल्म है वो जो बच्चे सबसे पैदा बड़ा. होंगे. So this to me this is should be illegal.